हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू एसएमसी उर्दू। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको कौम नूह के बारे में बताऊंगी। वो आदम सानी हजरत नूह अलैहिस्सलाम को किस तरह झुटलाते थे, उनके पीरोकारों पर कैसा जुल्म सितम करते थे और फिर अल्लाह ताला ने उन्हें किस अजाब में गिरफ्तार किया। उस सैलाब अजीम में हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कश्ती किस तरह तैयार की। कुरान करीम सफीना नूह के बारे में क्या इरशाद फरमाता है और इस मॉडर्न दौर में आसार कदीमा के माहिरीन और साइंसदानों को हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती किस मुल्क में मिलने के वाज़े आसार मिले हैं। ये तमाम बातें आज की वीडियो में डिस्कस की जाएंगी, लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिएगा ताकि हमारी नए आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको मिल जाया करें। दोस्तों, कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने जिन कौमों का तज़किरा किया है उन कौमों के आसार आज भी दुनिया में मौजूद हैं। उन कौमों को अल्लाह ने उनकी नाफरमानियों, अल्लाह से इनकार, रसूलों, नबियों और उनके मानने वालों पर जुल्म सितम की इंतहा कर देने पर सख्त सजाएं सुनाई, यानी अजाब उन पर नाजिल फरमाए। और कुरान हम मुसलमानों की इबरत और रहनुमाई के लिए उनका तज़किरा करता है। हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कौम भी ऐसी ही एक कौम थी। हजरत नूह अलैहिस्सलाम को आदम सानी कहा जाता है क्योंकि आपके खानदान के अफराद और अल्लाह के हुक्म से तैयार की गई कश्ती में सवार जानवरों के अलावा हर शय इस सैलाब अजीम में गर्क कर दी गई थी। कश्ती पर 8 अफराद सवार थे। हजरत नूह अलैहिस्सलाम की अहलिया, 3 बेटे और बहुएं, बाकी तमाम मुख्तलिफ इकसाम के जानवरों के जोड़े थे। दोस्तों, हजरत नूह अलैहिस्सलाम का वाक़या तमाम साबका आसमानी किताबों तौरात, ज़बूर और इंजील में भी मिलता है। ईसाई मुबल्लिगीन और साइंसदानों की एक तहकीकाती टीम ने कई माह पर मुश्तमिल अपनी रिसर्च के इख्तिताम पर 2010 में ऐलान करते हुए ये दावा किया था कि उन्होंने हजरत नूह अलैहिस्सलाम की तारीखी कश्ती को तलाश कर लिया है। ये कश्ती मशरिकी तुर्की में वाक़े कोहे अरारत पर मिली है, जिसकी चोटी की बुलंदी 12,000 फुट है। माहिरीन की टीम का कहना था कि इस कश्ती की 3 मंजिलें हैं। ये कश्ती कई मीटर बर्फ के नीचे दबी हुई है। गुज़िश्ता 200 बरसों से 1 दर्जन से ज्यादा टीम्स हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती को तलाश कर रही थीं, जिसके बारे में कुरान पाक में आता है कि वो एक चोटी से टकराकर रुक गई थी। चीन के माहिरीन की इस रिपोर्ट को अमरीकी साइंसदानों ने मानने से इनकार किया है। उनका कहना है कि कश्ती की लकड़ी के नमूने जो फोरेंसिक रिपोर्ट के लिए भेजे गए थे इतने पुराने नहीं है कि इसके बारे में वसूख से कहा जा सके कि यह हजरत नूह अलैहिस्सलाम के दौर की कश्ती है। जबकि चाइनीज रिसर्चर्स की टीम का दावा है कि वो 99% यकीन से कह सकते हैं कि ये वही कश्ती है जो हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने लगभग 4800 बरस पहले अल्लाह के हुक्म से बनाई थी। माहिरीन का कहना है कि इस कश्ती की 3 मंजिलें हैं और इसमें कई बड़े बड़े हॉल नुमा कमरे हैं। उन कमरों में लकड़ी के सतून हैं। अरब अखबारात ने भी इस सिलसिले में सवालात उठाए थे कि क्या ये वाकई हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती है। अरब अखबारात में लिखा गया था कि चीनी और तुर्क ईसाई माहिरीन ने अपनी तहकीक के लिए कुरान करीम की उन आयात का भी मुताला किया था जिनमें कश्ती के सफर को बयान किया गया है। माहिरीन का कहना है कि कश्ती के ठहरने के जिस मकाम की निशानदही की गई है वो साइंसदानों को कोहे अरारत की तरफ ले जाती है। गुज़िश्ता 20 बरसों में कई साइंसदानों ने कोहे अरारत का दौरा किया है। उनमें से कुछ एक ने पहाड़ों पर बनी कश्ती की शक्ल की चट्टान को ही हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती करार दे दिया था, लेकिन चीनी और तुर्क माहिरीन ने पहाड़ के उस बर्फीले मकाम पर तहकीकात की जहां दर्जा हरारत -60 डिग्री होता है और पहाड़ के जिस हिस्से में कश्ती की बाकियात दरियाफ्त हुई हैं वो इंतहाई ढलवान और खतरनाक है। रिपोर्ट के मुताबिक इस टीम ने 60 मुख्तलिफ मकामात से हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती का मुशाहिदा किया। ये कश्ती कई जगहों से टूटी हुई थी, ताहम मुकम्मल तबाह इसलिए नहीं हुई थी कि ये बर्फ की मोटी तह में दबी रही थी। कश्ती टूटी हुई होने की वजह से माहिरीन उसके अंदर दाखिल हो पाए। चीनी माहिर विंग चिन ने बाज़ाब्ता एक प्रेस कॉन्फ्रेंस मुनक्किद करके अपनी तहकीकात से दुनिया को आगाह किया था। कश्ती का मुआयना करने वाले चीनी माहिर का कहना था कि कश्ती का हर कमरा 5 मीटर ऊंचा है, उसमें कोई भी जानवर आसानी से समा सकता है। चाइनीज एक्सपर्ट ने रेडियो कार्बन टेक्नोलॉजी से कश्ती के टुकड़ों का मुशाहिदा किया और दावा किया कि ये 4800 बरस पुरानी है। कश्ती में कई संदूक भी मिले हैं, लेकिन माहिरीन उनको खोल नहीं पाए। माहिरीन एक मरतबा फिर जदीद आलात और एक्सरे मशीन के जरिए कोहे अरारत का तफसीली दौरा करने वाले हैं ताकि तमाम राजों से पर्दा हटाने के अलावा अमरीकी साइंटिस्ट के सवालात का जवाब भी दिया जा सके। हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती की दरियाफ्त का दावा नया नहीं है। दूसरी जंग अजीम में लियोनार्डो नामी बरतानवी फौजी लड़ाई में हिस्सा लेने इराक गया था। लियोनार्डो को तारीख और आसार कदीमा में काफी दिलचस्पी थी, इसलिए उसने इराक के बाजारों से मुख्तलिफ आसार कदीमा की अशिया खरीदना और जमा करना शुरू की। जब वो चल बसा तो उसके बेटे साइमन के हिस्से में ये अशिया आईं। उसने ये चीजें बरतानिया के म्यूजियम के हवाले कर दी। ब्रिटिश म्यूजियम से वाबस्ता माहिर आसार कदीमा इरविंग फ्रैंकल ने इन आसार का मुआयना किया और उसमें एक तख्ती भी थी जिस पर कदीम जबान में कुछ लिखा हुआ था। सख्त मिट्टी से बनी इस तख्ती पर लिखी इबारत का जब उन्होंने तर्जुमा किया तो वो हैरान रह गए। तख्ती पर दर्ज था, जब इंसानों के गुनाह बढ़ गए तो खुदा उनसे नाराज हो गया,
پھر اس نے گناہگاروں کو پانی میں ڈبونے کا فیصلہ کیا۔ تب فرشتوں نے وادی دجلہ اور فرات میں آباد ایک نیک انسان یعنی حضرت نوح علیہ السلام تک خدا کا یہ پیغام پہنچایا کہ وہ ایک کشتی تیار کریں اور اس میں نیک لوگوں کے علاوہ تمام جانداروں کا ایک ایک جوڑا بھی سوار کر لیں۔ اس تختی میں کشتی کو اتنا بڑا بتایا گیا ہے کہ وہ فٹ بال کے ایک سٹیڈیم کے برابر تھی۔ ماہرین نے اندازہ لگایا کہ یہ تختی 4000 برس پرانی یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے بھی پہلے کی ہے۔ اس طرح طوفان نوح کا ایک ٹھوس ثبوت بھی دنیا کے ہاتھ لگ چکا ہے۔ عام طور پر مذہب خصوصاً اسلام کے منکرین ان واقعات کو افسانوی قصے قرار دیتے ہیں۔ یہ تمام ثبوت ان کی آنکھیں کھولنے کے لیے کافی ہیں۔ اس تختی پر یہ بھی لکھا ہے کہ نوح علیہ السلام کی کشتی آج کل کی کشتیوں کی طرح لمبی نہیں تھی بلکہ بیضوی یعنی انڈا نما تھی۔ اس زمانے میں دجلہ اور فرات میں اسی طرز کی کشتیاں چلا کرتی تھیں۔ کشتی کے ٹھہرنے کے مقام کے بارے میں قرآن مجید کی سورہ ہود کی آیت نمبر 44 میں بتایا گیا ہے کہ وہ ایک بلند مقام یعنی چوٹی پر جا رکی تھی۔ عراق اور شام کے قدیم باشندے بابل کے دور میں یہ سمجھتے تھے کہ کشتی کوہ کرد پر ٹھہری تھی۔ یہ مشہور پہاڑ جزیرہ ابن عمر کے قریب واقع ہے۔ یہ مقام بھی اب ترکی کے حصے میں آتا ہے، تاہم عراقی سرحد اس سے متصل ہے۔ مسلم سائنسدانوں اور تاریخ دانوں نے کوہ کرد کو ہی نوح علیہ السلام کی کشتی کے ٹھہراؤ کا مقام قرار دیا ہے، اس لیے یہ پہاڑ مسلمانوں میں کوہ جودی کے نام سے مشہور ہو گیا۔ تاہم عیسائی مبلغین کا کہنا ہے کہ کشتی کوہ ارارت پر جا کر رکی تھی۔ یہ پہاڑ ارمینیا اور ترکی کی سرحد کے قریب ہے۔ ارمینیا میں 301 عیسوی میں عیسائیت کو سرکاری مذہب قرار دے دیا گیا تھا، اس لیے کہا جاتا ہے کہ اس ملک کی اہمیت بڑھانے کے لیے کوہ ارارت کو نوح کی کشتی کا مقام قرار دے دیا گیا ہے، اور اب سائنسدان اور ماہرین اس کشتی کو اسی مقام پر تلاش کرنے کا دعویٰ کر رہے ہیں۔ کوہ جودی وادی دجلہ اور فرات کے قریب واقع ہے، جبکہ کوہ ارارت اس وادی سے کئی 100 میل دور ہے، اس لیے اس دعوے میں تھوڑی کنفیوژن پائی جاتی ہے۔ لیکن ہمیں صحیح رہنمائی قرآن کریم ہی سے مل سکتی ہے کہ جس میں حضرت نوح علیہ السلام کا تذکرہ بڑی تفصیل کے ساتھ موجود ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام کو آدم ثانی کے علاوہ شیخ الانبیاء کا بھی خطاب عطا ہوا، کیونکہ حضرت آدم کے بعد وہ پہلے پیغمبر ہیں جو انسانیت کی طرف بھیجے گئے تھے۔ قرآن پاک میں حضرت نوح علیہ السلام کا نام 73 مرتبہ آیا ہے۔ ان کی عمر 900 برس کے قریب تھی۔ حضرت نوح علیہ السلام موجودہ عراق میں آباد ایک قوم کے پاس نبی بنا کر بھیجے گئے تھے۔ جب بہت واضح و نصیحت کے باوجود بھی اس قوم نے سرکشی نہ چھوڑی تو اللہ تعالیٰ سے آپ نے اپنی قوم کے لیے عذاب مانگا۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کو ایک کشتی بنانے کا حکم دیا۔ 2 سال کی مدت میں کشتی تیار ہوئی، جس کی لمبائی 300 گز، چوڑائی 50 گز اور اونچائی 30 گز تھی۔ جب عذاب آیا تو آسمان سے مسلسل بارشیں برسنے لگیں اور زمین سے چشمے ابلنے لگے، ہر شے زیر آب آتی چلی گئی۔ حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی 6 ماہ 8 دن تک پانی پر تیرتی رہی اور 10 محرم الحرام کو جودی پہاڑ پر جا کر ٹھہر گئی۔ کئی دن تک پانی اترتا رہا۔ اس کے بعد جب خشکی پیدا ہوئی تو حضرت لوط علیہ السلام نے ایک شہر بسایا، ایک مسجد بنائی جس کا نام سمانین تھا۔ حضرت نوح علیہ السلام طوفان کے بعد صرف 60 برس تک زندہ رہے۔ ان کا مزار آج بھی لبنان میں موجود ہے۔ دوستو، سائنسی تحقیقات کچھ بھی ہوں، سائنسدان جو بھی کہتے رہیں، ہمارا ایمان یہ ہے کہ اللہ سب کچھ بہتر جانتا ہے۔ جو قرآن و حدیث میں ہمیں بتا دیا گیا ہے، جو آسمانی کتابوں میں بتایا گیا ہے، اللہ کی جانب سے بس وہی سچ ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم بھی غور کریں کہ کہیں ہم بھی اپنی زندگیاں ان سرکش قوموں کی طرح تو نہیں گزار رہے جن پر عذاب بھیجا گیا تھا۔ جب تک ہمارے پاس مہلت موجود ہے، ہمیں توبہ کرتے رہنا چاہیے۔ اپنی زندگیوں کو اللہ تعالیٰ کے احکامات کے مطابق ڈھال لیں تاکہ ہمارا شمار ان لوگوں میں ہو جن پر اللہ تعالیٰ کا فضل و انعام نازل ہوا، نہ کہ ان پر جن پر اللہ نے اپنا عذاب نازل فرمایا۔ اللہ کے حضور ہر دم دعا رہنی چاہیے کہ جب تک ہماری سانسیں چل رہی ہیں، ہماری زندگیاں اللہ تعالیٰ کے احکامات اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات کی تقلید میں گزریں، اور جب ہمارا اس جہان سے رخصت ہونے کا وقت آئے تو ہمارا خاتمہ بالایمان ہو۔ اگر آپ کے دل سے بھی یہی صدا نکلتی ہے تو کمنٹ سیکشن میں آمین ضرور لکھیے گا۔ دوستو، اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک ضرور کر دیں۔ ایسی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل SMC اردو کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کریں تاکہ ہماری نئے آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشنز آپ کو ملتی رہیں۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔